काबिल कदर भाइयों बहनों और बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान कोई जादू किसी ने करवा दिया हो, तो अब उस इलाज को ये दोनों एक दूसरे से दूर हैं और इलाज ख़ुद अपना नहीं करवाते और एक आदमी जो है इलाज करवाना चाहता है, तो कैसे इलाज किया जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो मेरी आप तक पहुंच जाए। सबसे पहले ये बात याद रखना चाहिए कि अल्लाह ने जो कुरान हदीस के अंदर चीज़ें बताई हैं वो हक़ और सच हैं, और अल्लाह ने इसके अंदर बहुत बड़ी तफसीर रखी है। यानी इतनी बड़ी तफसीर है कि जिसको इंसान का गुमान, इंसान का ख़्याल सोच नहीं सकता। क्यों कि जिस वक़्त अल्लाह ने कुरान को नाज़िल किया, तो नाज़िल होने के बाद जो आयतें आईं कि लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअम मुतसद्दिअम मिन ख़श्यतिल्लाह, अगर हम इस कुरान को पहाड़ों पे नाज़िल करते तो पहाड़ इसकी ख़शियत से लरज़ जाते। यानी इतनी इसके अंदर क़ुव्वत और ताकत है। और मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या आता है कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी एक तजल्ली पहाड़ पे डाली तो पहाड़ सुरमे की तरह रेज़ा रेज़ा हो गया, और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा, तू मेरा दीदार कर सकेगा अगर ये पहाड़ अपनी जगह पर मौजूद रहा। लेकिन जैसे ही अल्लाह ने एक तजल्ली डाली तो पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो गया, और मूसा अलैहिस्सलाम वदक्का खर्र मूसा साइका फलम्मा फाका क़ाला सुब्हानका तुब्तु इलैका व अना अव्वलुल मुमिनीन। तो मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर पड़े। दक्कम व खर्र मूसा, तो जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिरे तो जब होश आई तो मूसा कहने लगे, अल्लाह मैं सबसे पहला तौबा करने वाले में हूँ और मैं सबसे पहले मोमिनों में से होता हूँ। तो यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ताकत है अल्लाह के कलाम में, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ताकत है और कुरान अल्लाह का कलाम है, तो इसकी बहुत बड़ी ताकत है। इसको समझ लेना ज़रूरी है। और फिर उसके बाद इंसान जो भी बीमारी आती है उसको इलाज जब कुरानी आयात से करता है, अहादीस को सामने रख कर करता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े डॉक्टर और बड़े बड़े साइंसदान और बड़े बड़े जो फ़िलासफ़र होते हैं वो पीछे रह जाते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस कुरान से वो तग़य्युर पैदा करता है कि इंसान की नज़र और वहम वहाँ तक नहीं जाता। तो इस करके दिल के यकीन को ठीक कर लें और मेरी बातों को समझें। ये वो इलाज है कि अगर मियाँ बीवी में से कोई एक आदमी दूर हो और इनमें से एक इलाज करवाना चाहता है और दूसरा इलाज नहीं करना चाहता, यानी या तो वो जादू का इनकार करता है या इलाज करवाना ही नहीं चाहता अपनी नासमझी की वजह से, तो उसका तरीका क्या होगा। अगर किसी मरीज़ का इलाज करना हो और जादू से ख़ावंद बीवी पर क्या हो असर हो चुका हो, यानी ख़ावंद पर भी असर हो जाए, बीवी पे भी असर हो जाए, तो ख़ावंद इलाज नहीं कराना चाहता, बीवी चाहती है, और वो ख़ावंद जादू को मानता ही नहीं। तो जादू सबसे पहले क्या शैतानी क़ुव्वत में से है, जादू शैतानी क़ुव्वत में से है। सबसे पहले यहाँ पे ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि औरत जितने भी शयातीनी यानी जादू क्या होता है कि दिल के अंदर ख़यालात को पैदा करना, वसवसे पैदा करना, गुमान पैदा करना, बुरे गुमान पैदा करना। और जिस वक़्त इंसान की ये समझ जाए कि मेरे दिल के अंदर बुरे गुमान पैदा हो रहे हैं, तो समझ लो कि इसके असरात शुरू हो चुके हैं। बुरे गुमानों से अपने आप को बचाना और फ़ैसला ना करना, बुरे गुमानों पे फ़ैसला ना करना। और जैसे लड़ाई झगड़ा आपस में पड़ चुका है, जैसे लड़ाई होगी तो उस जगह से हट जाना, उस जगह से चले जाना, कि जैसे जो लड़ाई होती है तो वो जादू का असर की वजह से होती है। वयतअल्लमूना मिनहुमा मा युफ़र्रिक़ूना बिही बैन मर्इ व ज़ौजी, वो सीखते थे मियाँ बीवी के दरमियान तोड़ पैदा करना। तो अब जैसे बुरे ख़्याल, गुमान, लड़ाई झगड़ा पैदा हो रहा है तो बीवी करे क्या करे, वहाँ से हट जाए। ज़िक्र व अज़कार की इन दोनों में से एक आदमी जो भी इलाज करना चाहता है वो क्या करे, ज़िक्र व अज़कार की पाबंदी करे। सुबह शाम के जो अज़कार हैं, जो फ़ास्ती पढ़ाई है, उनको करना शुरू कर दे, और फिर अपना मामूल आके इस्तिग़फ़ार की कसरत करे। और फिर इसमें सबसे अहम बात, अल्लाह अगर तौफ़ीक़ नसीब फ़रमाता है तो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ ले, तो तहज्जुद की नमाज़ बिला नागा पढ़े, और पढ़ने के बाद तहज्जुद की नमाज़ में दुआ करे। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जादू का तोड़ हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुआ का अहतमाम बहुत ज़्यादा था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोते वक़्त ये दुआ करते थे। तो अगर तहज्जुद की नमाज़ में दुआ मांग रहा है, सजदे में दुआ मांगे। इसी तरह जो है ना नमाज़ पढ़ने के बाद फिर दुआ मांगे, और बड़ी संजीदगी के साथ अल्लाह की तरफ मतवज्जह होता है, दुआ का अहतमाम करे। और ज़िक्र व अज़कार को क्या करे, सुबह शाम के जो अज़कार हैं उनको क्या करे, पढ़ना शुरू कर दे। तो अब इनमें से एक इलाज नहीं करवा रहा, एक इलाज कर रहा है। जो इलाज करना चाहता है वो क्या करे, नियत इस बात की करे कि ऐ अल्लाह, अगर हम में से दोनों में से अल्लाह जिस पे भी जादू का असर है, होता दोनों पे, जब जुदाई का जादू डाला जाता है तो मियाँ बीवी दोनों के पुतले बना के उनको दफन किया जाता है, और मियाँ बीवी के दरमियान क्या होता है, लड़ाई झगड़ा हो जाता है। अब ये क्या करे कि दोनों में जो लड़ाई झगड़ा हो रहा है, इनमें से एक जो इलाज करवाना चाहता है वो इस बात की नियत करे कि ऐ अल्लाह, मेरे ऊपर या मेरे ख़ावंद के ऊपर कोई किसी किस्म का अगर जादू है तो ऐ अल्लाह उसको तू ज़ाइल कर दे, उसको तू ख़त्म कर दे। तो अब क्या होगा
کہ آپ نے کچھ عمل شروع کرنے ہیں، جیسے میں نے کہا تہجد کی نماز ہے، اسی طرح جو ہے نمازوں کے اوقات ہیں، اور ذکر و اذکار ہے، استغفار کی کثرت ہو، یہ کچھ عمل یعنی کہ جو معمول کے مطابق اللہ سے مانگنے کے ہیں ان کو کرے۔ اور پھر اس کے بعد کیا کرے کہ ایک بات یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش آ چکی ہے، اور اس آزمائش سے نکلنا بڑی سنجیدگی کے ساتھ، بڑی محنت کے بعد اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کے بعد نکلا جا سکتا ہے۔ یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے خود فرمایا وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ، جادوگر جہاں چلا جائے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا، یعنی یہ جادو بڑی چیز نہیں ہے۔ وَمَا هُم بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، جادو بھی اللہ کے حکم سے کام کرتا ہے، اللہ کے حکم کے بغیر کام نہیں کرتا، اور اس بندے کے اوپر آزمائش آ جاتی ہے، اور اس آزمائش سے انسان نے نکلنا ہوتا ہے، کیونکہ دنیا کی آزمائش کی جگہ ہے، دنیا جزا کی جگہ نہیں، بدلے کی جگہ نہیں ہے۔ تو اس طرح لوگ جو حسد کرنے والے، بغض دعوت کرنے والے ہوتے ہیں، وہ اس طرح کے جادو کے عملیات کر دیتے ہیں، اور اس طرح میاں بیوی کے درمیان توڑ پیدا ہو جاتا ہے، اور اس طرح پریشانی آ جاتی ہے۔ اب اس میں کیا کرے، ایک آیت ہے جیسے سورۃ یونس کے اندر کہ فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَىٰ مَا جِئْتُم بِهِ السِّحْرُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ، یہ جو لفظ ان اللہ سیبطلُ ہے، اس کا معنی ہے بے شک اللہ ان قریب اس کو باطل کریں گے۔ ان اللہ سیبطلُ، ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین، بے شک اللہ فاسد لوگوں کی اصلاح نہیں کرتے۔ اب یہ جو جادو کرنے والا ہوتا ہے یہ فاسد آدمی ہے جو ظلم کر رہا ہے، اور اللہ کہتے ہیں میں فاسد لوگوں کی اصلاح نہیں کرتا۔ تو جب آپ کیا کریں گے کہ ان اللہ سیبطل ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین، اس آیت کا ذکر آپ نے کم سے کم 150 دفعہ روز آپ نے شروع کر دینا ہے۔ دوسری بات، پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جب موسیٰ علیہ السلام پہ جو جادوگر آئے تو وہاں پہ یہ آیت نازل ہوئی کہ وہاں پہ اس بارے میں آیت نازل ہوئی علی اللہ توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین، اللہ ہی پر ہم بھروسہ کرتے ہیں اور ہمارے رب نہ بنا ہم کو ظالم قوم کے لیے آزمائش۔ ایک تو یہ بات ونجنا، ہمیں نجات دے اپنی رحمت کے ساتھ ظالم قوم سے، ونجنا برحمتک من القوم الکافرین، یعنی کافر قوم سے۔ تو یہ موسیٰ علیہ السلام نے وہاں پہ دعا مانگی، تو اس دعا کا یعنی جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 150 دفعہ اس کو اور اسی طرح 150 دفعہ اس کو آپ نے پڑھنا شروع کرنا ہے، اور نیت یہ رکھنی ہے کہ اے اللہ مجھ سے یا میرے بیوی میں سے یا خاوند کے اوپر کسی قسم کا جادو ہے تو اے اللہ ان کو ختم کر دے، یعنی ان میں سے جو علاج کر رہا ہے وہ اس بات کی نیت کرے۔ اور دوسرا رقیہ سنیں، یعنی رقیہ 2 سنیں، ایک سورۃ الفلق کا اور فلق اور ناس کا رقیہ، اور ایک مخلوط آیات کا رقیہ جس میں جادو کی آیات ہوتی ہیں، ان دونوں کو سننا شروع کرے۔ اور جو انسان بھی سنے گا، خاوند سنتا ہے یا بیوی سنتی ہے، تو ان دونوں میں سے جو بھی سنے گا تو ان دونوں کو یا الٹی ہونا شروع ہو جائے گی یا پیچس ہونا شروع ہو جائیں گے، یعنی اگر دونوں چیزوں میں سے کوئی کھلایا پیا جادو ہے تو اس کی یہ کیفیت ہوگی، ورنہ ان دونوں میں سے یا تو الٹی پیچس کے ذریعے سے الحمدللہ جادو ظاہر ہو جائے گا، یا کسی بھی طریقے سے الحمدللہ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان محبت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی، اور وہ جدائیاں آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان اللہ سیبطل ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین، ایک یہ آیت، اور پھر دوسری آیت میں نے فرمایا کہ علی اللہ توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین، یہ آیت ہے سورۃ یونس کی، یعنی 85 اور 86 نمبر آیت ہے۔ ان دونوں آیتوں کو یعنی کہ 150 دفعہ پڑھے، اور پھر اس کے بعد رقیہ اس میں سے فلق اور ناس کا، یعنی کہ ایک گھنٹے کا رقیہ، آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ، ان میں سے آپ کوشش کریں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا، اسی طرح مخلوط آیات کا رقیہ۔ آپ چینل پہ جائیں گے میرے تو وہاں پہ آپ لکھیں گے کہ جادو کا توڑ رقیہ شریعہ، تو وہاں بھی آپ کو یہ مل جائے گا۔ ان دونوں کو آپ سنیں، یعنی کہ فلق ناس کا رقیہ بھی آپ کو میرے چینل سے ملے گا، تو ان کو سنیں، جیسے ہی آپ کوشش کریں دن میں 1.5 گھنٹہ 1 گھنٹہ اس کو لازمی سنتے رہیں، اور ساتھ یہ ورد کرتے رہیں، اور استغفار کی بھی کثرت کرتے رہیں، اور ساتھ تہجد کی نماز پڑھ کے اللہ سے دعا مانگتے رہیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی وقت کے بعد خاوند بیوی کے درمیان جدائی کا عمل ٹوٹ جائے گا۔ 1 مہینہ لگتا ہے یا 1.5 مہینے کے اندر، بعض کا تھوڑا کم ہو جاتا ہے، بعضوں کا جلدی ٹوٹتا ہے، بعض کا تھوڑا وقت لگتا ہے۔ 1.5 مہینے کے اندر، 2 مہینے کے اندر آپ اس عمل کو جاری رکھیں، کچھ وقت کریں گے، اس کے اثرات آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے کہ الحمدللہ آپ کے اندر محبت پیدا ہونا شروع ہو گئی ہے۔ لیکن کچھ وقت تک اس کو لازمی کرتے رہیں تاکہ جتنے بھی آپ کے اوپر اثرات ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔